चलो भाई, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। अन अअमला मुक़द्दमतन फिल इबादाति तुक़र्रिबु अलल मुब्तदी मा तशत्तता मिनल मसाइल फिल मुतव्वलाति अल मुतव्वलात। अन अअमला, अन माने ये, अन किस पर दाखिल होता है? फेल मुजारे पर दाखिल होता है और फेल मुजारे को नस्ब। समझ आ गई? अन किस पर दाखिल होता है? फेल मुजारे पर दाखिल होता है। अन का मानवी अमल क्या है? फेल मुजारे को मस्दर के माने में काम देता है ना आमिर में। ठीक है ना मेरे भाई? तो अमाला, अमाला कौन सा सीखा है? फाइला या फाल, जो आमिला या अमल, इसका फाइल किधर है? आना ज़मीर इसके अंदर खुश है। ठीक है मेरे भाई? मुक़द्दमतन, ये मुक़द्दमतन क्यों पढ़ेंगे भाई? ये मफूल बिही बनेगा किसका? अमाला का। आगे समझ? आना ज़मीर फाइल बनेगा और मुक़द्दमतन इसका क्या बनेगा? मफूल। तो मफूल क्या होता है? हमेशा मंसूब होता है। फिल इबादात, अल इबादात मजरूर बकसर, लफ्ज़न क्यों पढ़ रहे हैं? फी हर्फ जर आमिल होने की वजह से। इबादात इबादत की जमा है, ये जमा मुअन्नस सालिम है, जमा मुअन्नस सालिम है। और जमा मुअन्नस सालिम का इराब क्या होता है? रफ़ा ज़मा के साथ, नस्ब और जर कसरा के साथ। जैसे हुन्ना मुस्लिमातुन, रअयतु मुस्लिमातिन, मररतु बिमुस्लिमातिन। ठीक है भाई? तुक़र्रिबु, तुक़र्रिबु सीगा वाहिद, कौन सा सीगा है भाई? मुअन्नस, सीगा वाहिद मुअन्नस गैब माजी मालूम। ठीक है मेरे भाई? फेल मुज़ारे मालूम, सलासी मजीद फी असबाब तफ़ईलुन जो तक़रीबुन, इसका फाइल भी हिया ज़मीर इस पुशीदा है। ठीक है? अलल मुब्तदी, ये मुब्तदी जो है ये मजरूर है किसकी वजह से? अला की वजह से। मा कौन सा है? मा इस्म अज़ अस्माए मौसूला। तशत्तता कौन सा सीगा भाई? तशत्तता वाहिद मुज़क्कर, सलासी, सलासी मजीद फी। ठीक है? मुज़ाफ सलासी, असबाब तफ़अुल फी तशत्तुतुन, तशत्तता या तशत्ततु तशत्तुतन। ठीक है? तफ़अुल, इसका फाइल किधर है? तशत्तता का हिया हुआ ज़मीर। ठीक है मेरे भाई? मिनल मसाइल, अल मसाइल मजरूर बकसर लफ्ज़न क्यों है? मिन की वजह से। और ये मुताल्लिक होगा किसके? तशत्तता से। और फिल मुतव्वलात मसाइल, मसअला की जमा है, मसअलुन बरवज़न मफ़अल। तो मसअलुन कौन सा सीगा है? सीगा मुज़क्कर इसमें ज़र्फ, सीगा वाहिद मुज़क्कर इसमें ज़र्फ। ज़ाहिर बात है मसाइल पे जमा मुकस्सर इसमें ज़र्फ, इसमें ज़र्फ। ठीक है मेरे भाई? फिल मुतव्वलात, अल मुतव्वलात मजरूर बकसर लफ्ज़न क्यों है? हर्फ जर की वजह से। और मुतव्वलात कौन सा सीगा है? सीगा वाहिद, सीगा जमा मुअन्नस सालिम, इस्म मफ़ऊल। ठीक है मेरे भाई? चलो, अन अमाला, अन माने ये कि, अमाला माने मैं अमल में लाऊं, मुक़द्दमतन एक छोटा सा मुकदमा, एक छोटी सी जमात, और यहाँ मुराद होगा एक छोटी सी किताब। एक छोटी सी किताब, ये कि अमल में लाऊं मैं एक छोटी सी किताब। ठीक है भाई? ये कि अमल में लाऊं किताब, इसका माना कर रहे हैं छोटी सी किताब मुक़द्दमा। वैसे मुक़द्दमा किससे कहते हैं? उस छोटी जमात को कहते हैं जो बड़ी जमात को हालात से आगाह करते हैं।
یہ مراد اس سے کیا ہے؟ ایک چھوٹی سی کتاب، چھوٹا سا رسالہ. یہ جو نور الازا ہے یہ چھوٹی سی کتاب ہے، ان کی نظر میں چھوٹی سی ہے. ہم پورا سال پڑھتے ہیں تب بھی بمشکل سمجھ آتی ہے، لیکن ہو گیا یاد میں. ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں یہ چھوٹی سی کتاب ہے. چلو، یہ کہ عمل میں لاؤں میں ایک کتاب جو عبادات کے موضوع میں ہو، جو عبادات کے میں ہو، جو ہو وہ قریب کر دے. تقرب، وہ کتاب چھوٹی سی جو ہے وہ قریب کر دے مبتدی پر. مبتدی سمجھتے ہو؟ ابتدائی طالب علم. ٹھیک ہے، جو وہ قریب کر دے ابتدائی طالب علم پر، ان کو ان بکھرے ہوئے مسئلوں کو. تشتتا کا معنی کیا ہوتا ہے؟ بکھرا ہوا ہونا، کسی چیز کا بکھر جانا. ٹھیک ہے نا میرے بھائی؟ تو ان بکھرے ہوئے مسئلوں کو، ان بکھرے ہوئے مسئلوں کو جو موجود ہیں بڑی بڑی کتابوں میں، جو موجود ہیں بڑی بڑی کتابوں میں، یہ کہ عمل میں لاؤں میں ایک چھوٹی سی کتاب جو عبادات کے موضوع میں ہو، وہ قریب کر دے ابتدائی طالب علم پر ان بکھرے ہوئے مسئلوں کو جو موجود ہیں بڑی بڑی کتابوں میں. بات سمجھ آ گئی ہے؟ آپ ترجمہ کرو ذرا. یہ کہ عمل میں لاؤں میں ایک چھوٹی سی کتاب، چھوٹی سی کتاب عبادات کے موضوع میں ابتدائی طالب علم پر مختصر جو جو موجود ہیں بڑی بڑی کتابوں میں، یہ کہ عمل میں لاؤں میں ایک چھوٹی سی کتاب جو عبادات کے موضوع پر ہو، جو عبادات کے موضوع میں، یہ کہ عمل میں لاؤں ایک چھوٹی سی کتاب، یہ کہ عمل میں لاؤں میں ایک چھوٹی سی کتاب عبادات کے موضوع میں جو وہ قریب کر دے ابتدائی طالب علم کو، ابتدائی طالب علم پر بکھرے ہوئے، ابتدائی طالب علم پر بکھرے ہوئے مسائل، ان بکھرے ہوئے مسائلوں کو جو بڑی بڑی کتابوں میں موجود ہیں. جی صحیح. یہ کہ ان اعمال مقدمۃ فی العبادات تقرب علی المبتدی ما تشتت من المسائل فی المطولات. یہ کہ عمل میں لاؤں میں ایک چھوٹی سی کتاب عبادات کے موضوع میں وہ قریب کر دے ابتدائی طالب علم پر جو ان بکھرے ہوئے مسائلوں کو جو موجود ہیں بڑی بڑی کتابوں میں. ان اعمل مقدمۃ فی العبادات تقرب علی المبتدی ما تشتت
تقرب على المبتدئ ما تشتت من المسائل في المطولات یا المطولات. یہ کہ عمل میں لاؤں میں ایک چھوٹی سی کتاب جو عبادات کے موضوع میں جو قریب کر دے ابتدائی طالب علم کو جو بکھرے ہوئے مسئلوں ان بکھرے ہوئے مسئلوں کو جو بڑی بڑی کتابوں میں ہیں. ان اعمل مقدمة في العبادة تقرب على على المتعدي ما تشتت على المبتدئ ما تشتت من المسائل في المطولات. یہ کہ عمل میں لاؤں یہ کہ میں عمل میں لاؤں ایک چھوٹی سی کتاب عبادات کے موضوع میں جو قریب کر دے ابتدائی طالب علم پر ان بکھرے ہوئے مسائلوں کو جو موجود ہیں بڑی بڑی کتابوں میں. یہ کہ عمل میں لاؤں میں ایک چھوٹی سی کتاب جو عبادات کے موضوع میں ہے وہ قریب کرتی ہے وہ قریب کر دے ابتدائی طالب علم پر اور بکھرے ہوئے مسائلوں کو جو بڑی بڑی کتابوں میں موجود ہیں.